अस्सलाम वालेकुम। आप सब कैसे हैं? खैरियत से हैं? काफ़ी दिन हो गए थे, कोई बात आप लोगों से नहीं हुई थी। और जो मेरी पिछली वीडियो थी जिसमें मैंने आप लोगों से ज़िक्र किया था जब रमज़ान स्टार्ट हो रहा था, तो हमने बातें की थी, याद किया था आमिर भाई को। और उनकी कुछ यादें रमज़ान के हवाले से हमने डिस्कस की थी। तो मैंने उसमें आपसे कहा था कि मैं उनके साथ बिताया हुआ कुछ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस, कुछ वक्त याद करूँगा और आपके साथ उसको शेयर भी करूँगा। और इस तरह हम उनको अपनी यादों में भी रख सकेंगे और आपसे मेरे बातों का सिलसिला एक जुड़ा रहेगा, एक कड़ी जुड़ी रहेगी। हो सकता है कि कुछ और बातें भी हम नेक्स्ट वीडियो में, कुछ और वाक़यात ज़िंदगी के जो मेरे 30 साल के करियर के हैं, वो भी मैंने आपसे शेयर करने हैं कि कहाँ से मैंने शुरू किया और क्या क्या चीज़ें रास्ते में आईं, जो मुश्किलात आईं और किस तरह वो आसान हुई अल्लाह के वसीलों से, और किस किस तरह कौन कौन लोग थे मेरी ज़िंदगी में जिन्होंने हेल्प किया। एक तो मैं ये सोचता हूँ कि उन लोगों का ज़िक्र करूँ जिन्होंने पे दर पे मुख्तलिफ़ मकामात पे मुख्तलिफ़ लम्हात में मेरे लिए मददगार साबित हुए अल्लाह की तरफ से। तो उन लोगों का ज़िक्र भी करना बहुत ज़रूरी है, उनको अप्रिशिएट करना और उनका ज़िक्र करना भी बहुत ज़रूरी है, वो भी करना है। फिर मेरे उस्ताद कौन कौन थे, अगर मैंने नात पढ़ना शुरू की तो उसमें मेरे उस्ताद कौन थे, उनकी एक लिस्ट है। क्या किस तरह वो हुआ कि मैंने पढ़ना शुरू की। और जब मैं म्यूज़िक में आया तो 92 में, तो उस वक्त मेरी इंस्पिरेशन कौन थे, और फिर उसके बाद मैं बाकायदा शागिर्द किससे हुआ, ये सब हम नेक्स्ट वीडियोस में ज़रूर इंशाल्लाह आपसे शेयर करेंगे। लेकिन आज एक वाक़या याद आया अपने भाई, अपने दोस्त के साथ मैं कुछ शेयर कर रहा था, क्योंकि जब कुछ खाना खा रहे थे तो उस वक्त ज़िक्र हुआ, तो खाने का ज़िक्र हुआ, तो शेफ़ का ज़िक्र हुआ, तो आमिर भाई की याद आई। और मुझे एक वाक़या याद आया कि जब रबीउल अव्वल का 12 रबीउल अव्वल का दिन था और आमिर भाई हमारे घर आए और हमने उनकी दावत की, तो वो हमारे घर आए। तो मेरी 2 बहनें हैं, उन्होंने एक एक डिश बनाई, और मेरी वालिदा ने एक डिश बनाई, मेरी वाइफ ने एक डिश बनाई, और मेरे भाई की वाइफ ने, मेरी भावज ने एक डिश बनाई। तो 5-6 डिशेस सब ने एक एक चुन के मुख्तलिफ किस्म के खाने बनाए। किसी ने कबाब बनाया, किसी ने बिरयानी बनाई, किसी ने कुछ बनाया। तो सब बड़े एक्साइटेड थे, क्योंकि आमिर भाई खाने के शौकीन और पकाने के भी शौकीन है। तो सब बड़े एक्साइटेड थे कि देखते हैं कि किसकी डिश को अच्छे मार्क्स मिलते हैं, कौन जीतता है। सबने ही बहुत अच्छा बनाया था, यकीनन सबने बहुत तारीफ की। पूरा स्टाफ था हमारे साथ, अब्दुल वहाब भाई भी थे, अली इमाम साहब भी थे, अहमद रजा थे, इमरान शेख अत्तारी थे, और बहुत सारे नाज़रीन थे, बहुत सारे हमारी टीम के मेंबर्स थे। तो सब मुंतज़िर थे। तो अम्मी कमरे में आई, और अम्मी ने, जब आमिर भाई ने और सबने खाना खा लिया, तो अम्मी ने पूछा, हाँ बेटा आपने ठीक से खाया? तो आमिर भाई ने कहा कि जी जी अम्मी, बहुत सबने बहुत अच्छा तरीके से खाया, बहुत अच्छा लगा सब कुछ। तो अम्मी ने कहा कि सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगा आपको? तो आमिर भाई ने कहा कि जाहिर है माँ के हाथ का कीमा। तो हम सब बड़े हैरत में थे कि ये तो हमने किसी ने बताया ही नहीं था कि कीमा जो है वो अम्मी ने बनाया हुआ है। लेकिन उस आदमी की ऐसी माशाल्लाह पहचान थी, ऐसी जहानत थी ऐसी, कि उन्होंने पहचान लिया कि ये कीमा जो है ना, ये अम्मी ने बनाया। भाई माँ के हाथ का जो है तो वो वही जीतेगा ना सबसे ज़्यादा। तो ये एक बात मुझे याद आई। इस तरह वो आदमी ऐसे जान लेता था, मतलब बहुत सारी बातें ऐसी होती थी कि हम कहते नहीं थे। और मैं जब स्टेज पे भी होता था तो अक्सर ऐसा होता था कि मैं कुछ कहता नहीं था, लेकिन वो मेरी आंखें और मेरी बॉडी लैंग्वेज और मेरे दिल की बात पहचान लेते थे कि ये इस वक्त क्या कहना चाह रहा है। जैसे एक दफ़ा मुझे याद आ गया कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी, बहुत सारे किस्से, इसी तरह मैं भी उनकी सिर्फ नज़र पहचान लेता था कि इस वक्त ये क्या चाह रहे हैं। तो एक दफ़ा ये हुआ कि हम अमजद साबरी साहब को ट्रिब्यूट दे रहे थे। उनकी फैमिली, उनके भाई सरवत भाई और ये सब आए हुए थे, और हम उस दिन, जिस दिन अमजद भाई को शहीद किया गया, उस दिन को हम मना रहे थे, उनको याद कर रहे थे। तो अचानक, अच्छा, मैंने एक अमजद भाई की पढ़ी हुई दुआ में ही एक इजाफी शेर लिखा था, जिसमें अमजद भाई के लिए दुआ थी और पंजतन पाक के वसीले से। तो वो मैं लिख के मैंने बैठा हुआ था, लेकिन मैं किसी से डिस्कस नहीं किया था, ना आमिर भाई को बताया था कि मैं ऐसे कोई शेर लिख कर लाया हूँ। इत्तेफाक की बात है कि गुफ्तगू के बीच में थोड़ा सा वक्त था, तो उन्होंने कहा कि आप कुछ सुनाएंगे अमजद भाई का।
تو میں نے ان سے کہا کہ یار عامر بھائی آپ دل کی بات کیسے جان لیتے ہیں کہ میں اس وقت کوشش میں تھا کہ جو گفتگو کی لڑی ہے تو ایک شعر ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا کہ یہ مچھلیاں تالاب میں میری ہی ڈالی ہوئی ہیں. یہ ان کا انداز تھا, ایک اسٹائل تھا. ظاہر سی بات ہے انہوں نے ہی ہم سب کو انٹروڈیوس کروایا, اللہ کی طرف سے وسیلے بنے. تو اس طرح کی بہت ساری چیزیں یاد آتی ہیں, اور بہت ان کی اپریسیشن, ان کا نوک جھوک کرنا, اور ان کی بعض اوقات غصہ بھی ہوتے تھے, لیکن وہ اپنائیت سے اور ہماری بہتری کے لیے وہ غصہ ہوا کرتے تھے. جس طرح کے ماں باپ بھی غصہ ہو جاتے ہیں تو بڑے بھائی بھی غصہ ہو جاتے ہیں, تو اس میں بہتری ہماری ہوتی ہے کہ تم نے یہ کیوں کیا یار, یہ تم سمجھ میں نہیں آ رہا تمہیں. اس طرح وہ کیا کرتے تھے. لیکن جہاں ہم جیو ٹی وی پہ تھے, اور وہ انٹرویو کے لیے جب ہم ٹی وی پہ گئے, شائستہ وحیدی کی انٹرویو میں گئے, اور وہاں پہ ایک سیگمنٹ تھا کہ وہ 2 تصویریں دکھاتی تھی کہ اس میں سے چنیں یہ یا یہ. تو لکی علی میرا بھائی, میرا دوست, بہت ہی پیارا, وہ اور ہم دونوں ساتھ ان کے شو میں, منو شو میں گایا کرتے تھے. تو انہوں نے چلاکی سے دونوں کی تصویریں ساتھ رکھی اور کہا ان میں سے بتائیے بھائی کون بیسٹ ہے. تو عامر بھائی نے کہا دونوں ہی بہت اچھا گاتے ہیں, دونوں کا اپنا الگ انداز ہے, دونوں ہی بہت اچھے ہیں. تو شائستہ نے پھر آگے مزید کرنے کے لیے کہا کہ جی اچھا نہیں یہ بتائیں نا کہ اگر دونوں کا کانسرٹ ایک ساتھ ہوگا تو آپ کس کے کانسرٹ میں جائیں گے. تو عامر بھائی نے کہا کہ بھائی میں دونوں کے کانسرٹ میں جاؤں گا. نہیں ایک ہی ٹائم پہ ہوگا تو آپ کس کے کانسرٹ میں جائیں گے. تو عامر بھائی نے کہا کہ بھائی پھر میں شہری کے کانسرٹ میں جاؤں گا. تو کہنے لگے اچھا وہ کیوں. تو ڈاکٹر صاحب نے کہا دیکھیں لکی جو ہے نا وہ ان کی فیملی میں بہت لوگ ہیں جو مشہور ہیں, سجاد بھائی ہیں, وقار علی ہیں, ان کا گھرانہ ہے ایک پورا, اور لکی خود بہت اچھا گاتے ہیں. اور لیکن شہری جو ہے نا وہ خود محنت کر کے اور خود اسٹرگل کر کے, بہت محنت کر کے اوپر آیا ہے, اور ایسے لوگوں کو سپورٹ کرنا چاہیے. تو اس طرح کی چیزیں عامر بھائی کیا کرتے تھے. اور ایک واقعہ اور یاد آ گیا مجھے کہ ایک پاکستان ٹیلی ویژن کا ایک پروگرام تھا, تو اس کے لیے ہمارے مارکیٹنگ مینیجر ہیں امین بھائی, انہوں نے عامر بھائی سے کہا کہ یار شہری کا ہم نے نام دے دیا تھا لیکن اب شہری منع کر رہا ہے کہ وہ نہیں جائے گا پاکستان ٹیلی ویژن کے پروگرام میں. سین یہ ہو رہا تھا کہ ڈیٹس بہت, پاکستان ٹیلی ویژن کا لاہور اسلام آباد میں ایک پروگرام تھا, تو وہ وہاں پہ جس دن وہ تھا اس کے اگلے دن یہاں 12 ربیع الاول تھی. تو میں نے اس لیے منع کر دیا تھا کہ اگر فلائٹ آگے پیچھے ہو جائے, نہ پہنچ سکوں, تو ایسا نہ ہو کہ جو ہمارا پروگرام ہے عامر بھائی کا وہ میں مس نہ کر جاؤں. تو میں نے ان کو منع کر دیا تھا. تو وہ ڈائریکٹ, وہ دوست تھے بچپن کے عامر بھائی کے, تو وہ ڈائریکٹ عامر بھائی کے پاس آ گئے اور کہنے لگے کہ یار یہ شہری نے منع کر دیا, میں نے اس کا نام دے دیا, اپروول آ گیا وہاں سے, 2 ہی سنگر ہیں, تو ایک اگر یہ اسکپ ہو جائے گا تو میں ایک دم کیسے کروں گا. تو عامر بھائی نے کہا کہ بھائی تم نے کیوں منع کیا. میں نے کہا میں نے اس وجہ سے منع کیا. نہیں جاؤ بھائی, مجھے یہ صبح یہاں چاہیے ہر حال میں, فلائٹ آپ دیکھ لیں. کہہ رہے سر آپ بے فکر رہیں, میں صبح کی فلائٹ کرا دوں گا, یہ دوپہر میں آپ کے پاس ہوگا, شام میں آپ کا پروگرام ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے پہلے کیسے گئے تھے آپ. تو میں نے کہا سر وہ اکنامی کا ٹکٹ تھا جہاز کا. تو کہنے لگے کہ نہیں آپ ان کو بزنس کلاس دیں گے اور یہ بزنس کلاس میں جائیں گے. تو انہوں نے کہا جی عامر بھائی. تو وہ اس طرح کا آدمی تھا, اپنے لوگوں کا بڑا خیال کرتے تھے اور بہت ہی پیار کرتے تھے. انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے کچھ اور اپنی زندگی کے تجربات اور کچھ اور چیزیں شیئر کروں گا. آج عامر بھائی کا ذکر اس لیے کیا کہ ابھی 5 جولائی گئی ہے اور ان کا برتھ ڈے سب نے منایا ہے اور سب نے یاد کیا ہے ان کے خاص 5 جولائی کو. تو میں نے بھی کچھ پوسٹ کی تھی لیکن کچھ ویڈیو نہیں بنا سکا مصروفیت کی وجہ سے. تو اس وجہ سے میں نے سوچا کہ آپ لوگوں سے کچھ ان کی اچھی یادیں اور کچھ مزیدار باتیں شیئر کر لیتے ہیں. تھینک یو سو مچ.